صلوا على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مؤمنین اکرام السلام علیکم. بہت ہی شکر گزار ہوں دل کی گہرائیوں کے ساتھ اسلامک سینٹر سولیٹن سویڈن کا کہ یہاں پر ذکر فضائل و مصائب اہل بیت علیہ السلام بیان کرنے کے لیے مجھے مدعو کیا گیا. اور ساتھ ہی ساتھ آپ مومنین سے درخواست کروں گا کہ جیکب آباد میں 9 محرم یا غالباً 8 محرم کو ایک بلاسٹ ہوا ہے, مجھے پراپر ڈیٹ نہیں پتہ, اور شہدا کی تعداد بھی اس میں کافی ہے اور زخمیوں کی بھی تعداد کافی ہے. بہرحال آپ سے میں درخواست کروں گا کہ تمام مریضوں کی شفایابی کے لیے, خصوصاً جیکب آباد میں جو مومنین بلاسٹ میں زخمی ہوئے ہیں, سب کی صحت و سلامتی کے لیے ایک مرتبہ آواز بلند صلوات پڑھیں آپ حضرات. ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے ملتمس ہوں کہ ایک سورہ فاتحہ اپنے اپنے تمام مرحوم مومنین و مومنات کے لیے, خصوصاً شہداء ملت جعفریہ کے لیے, میرے چھوٹے بھائی شہید سید تاثیر عباس زیدی کے لیے, اور خاص طور پہ تمام علماء کرام جو اس دنیا سے گزر گئے دین کی خدمت کرتے کرتے, خصوصاً ان کے لیے جن کا سورہ فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے. سورۃ المبارکۃ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, اياک نعبد واياک نستعین, صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صلوا علی محمد وآل محمد. منقبت سے آغاز کر رہا ہوں مولا علی علیہ السلام کی, اس کے بعد انشاءاللہ سلام مختصراً وقت کو ملحوظ رکھتے ہوئے پیش کروں گا. عشق حیدر عشق حیدر اگر ملا ہوتا, عشق حیدر اگر ملا ہوتا, عشق حیدر اگر ملا ہوتا, مشکلوں سے نہ سامنا ہوتا, مشکلوں سے نہ سامنا ہوتا, داغ ماتم مگر نہیں ہوتے, داغ ماتم مگر نہیں ہوتے, کیسے جنت میں داخلہ ہوتا, کیسے جنت میں داخلہ ہوتا, اور لب جو اصغر کے بعد دعا کرتے, لب جو اصغر کے بعد دعا کرتے, آسمان ٹوٹ کر گرا ہوتا, آسمان ٹوٹ کر گرا ہوتا. شعر قابل غور ہے, پیش کر رہا ہوں. کہ تم پہ پڑتی لعنتیں اتنی, تم پہ پڑتی لعنتیں اتنی,
हक जो जहरा का दे दिया, या हक जो जहरा का दे दिया होता इश्क हैदर छोड़ता वो कभी न फौज यजीद, छोड़ता वो कभी न फौज यजीद, फितरतन हुर अगर बुरा होता, फितरतन हुर अगर बुरा होता, इश्क हैदर मौत आती जो इश्क हैदर में, मौत आती जो इश्क हैदर में, मैं तो रेहान जी गया होता, मैं तो रेहान जी गया होता, इश्क हैदर। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। मोमिनीन कराम सलाम को मुझे हुक्म मिला है छोटी शहजादी का आपके सामने पेश कर रहा हूँ। 8 साल का था अब जब अपने चचा के साथ इस कलाम में मैं शामिल हुआ था, और वो वक्त था जब मौला ने मुझे अपनी नौकरी के लिए कबूल किया था, तो वो मेरी पहचान भी है आज, उस पर मुझे फ़ख्र भी है, और इंशाल्लाह जब भी मैं पढ़ता हूँ तो दिल को सुकून भी मिलता है। पेश कर रहा हूँ आपकी समातों की नज़र बारे दीगर नारा सलावात। जब मजलिस शबीर में आना, बच्चों का तुम्हें वास्ता ये भूल न जाना, ये सोच के जी खोल के तुम मश्क बहाना, मजलिस जहां होगी वहां आती है सकीना, अरे पानी ना मिलाज भी प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना है, प्यासी है सकीना, अल्लाह करे आए कभी ऐसा जमाना, हो शाम के जिंदा की तरफ आप का जाना, अरे फट जाएगा दिल देख के वो गम का ठिकाना, बेहाल हुई कब्र में सोती है सकीना, अरे पानी ना मिलाज भी प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना। जब 11 मुहर्रम को सुबह शाम सिधारी, दरिया की तरफ देख के जैनब ये पुकारी, अरे अब्बास न मर जाए भतीजी ये तुम्हारी, बेहाल मेरी गोद में रोती है सकीना, है पानी
प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना, आंसू अभी बच्ची के नहीं पाए थे थमने, फिर मार दिया दुर्रा किसी अहले सितम ने, अरे सजाद को हर गाम रुलाया इसी गम ने, इस उम्र में ये सख्तियाँ सहती है सकीना, पानी ना मिलाज भी प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना है, प्यासी है सकीना। दुर्रों की अजियत से तड़पती है हजीना, दुखता है बदन सिसकियां लेती है सकीना, और सोने के लिए पास नहीं बाबा का सीना, एक कोने में सहमी हुई बैठी है सकीना, पानी ना मिलाज भी प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना। कहता है सुनो हाथ जोड़े हुए गौहर, आ जैसे बहे आँखों से अशकों का समंदर, ये कहती हुई जाए न शबीर की दुख्तर, लब खुश्क जबां सूखी है रोती है सकीना, पानी ना मिलाज भी प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना है, प्यासी है सकीना। ऐ मोमिनो जब मजलिस शबीर में आना, बच्चों का तुम्हें वास्ता ये भूल न जाना, ये सोच के जी खोल के तुम मश्क बहाना, मजलिस जहाँ होगी वहाँ आती है सकीना, पानी ना मिलाज भी प्यासी है सकीना, प्यासी है सकीना है, प्यासी है सकीना। सल्लु अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। फातिहा बनजर शोदाए करमला। أعوذ بالله